बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि बिल आखिर जुलानी ने अपना आप दिखा दिया है। डॉलरों की चकाचौंध रोशनी ने जो मुजाहिदीन का एक लिबादा उड़ा हुआ था वो उतार कर साइड पे फेंक दिया और बता दिया है कि हम इसराइल के मुहाफिज हैं। नाज़रीन, बरमला इजहार कर दिया गया। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी और अहम तरीन खबर आ रही है कि डोनाल्ड ट्रंप ने तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोआन जो है उसकी जो चालें हैं और उसकी मुनाफकत को खोलकर सबके सामने नंगा कर दिया है। नाज़रीन, आखिर जो तुर्की है वो गैस पाइपलाइन जो है वो क्यों मुकम्मल करना चाहता है, इसमें इसके मामलात क्या है और इस पूरे मामले के अंदर रजब तैयब एर्दोआन का जो बेटा है उसके क्या किरदार है, ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको बताएं कि मशरिक़ वुस्ता के अंदर बहुत ही हालात ख़राब होते जा रहे हैं। शाम का महाज, जहां पर सो कॉल्ड मुजाहिदीन और उर्फ़ आम में खित्ते के दहशतगर्द दाइश और अलकायदा से ताल्लुक़ रखने वाले, नाज़रीन मैं भी ये सोचता था कि कभी कभी जहन में आता था कि मे भी कि इनकी नीयत ठीक हो, लेकिन नाज़रीन जिन्होंने अलकायदा और दाइश में काम किया है तो वहाँ पे उनको डॉलरों की छनाछन चाहिए होती है। जहाँ पे वो डॉलर जो है नजर आते हैं वहीं पे घुंघरू बांध के नाचना शुरू कर देते हैं। और बिल्कुल नाज़रीन, अभी भी यही कुछ हुआ है। जुलानी जो अपने ऊपर लिबादा उड़े हुए था, इस्लाम का जो लिबादा उड़े हुए था अपने ऊपर, एक बड़े ही अच्छे और बड़े ज़बरदस्त मुजाहिद का, और पाकिस्तान के अंदर भी और बहुत सारे लोग बड़ी उम्मीदें कर रहे थे कि देखें अब तो गजा जो है वो फतह हो जाएगा, अब ये हो जाएगा, अब वो हो जाएगा। लेकिन नाज़रीन अब जो है वो चेहरा खुलकर सामने आ गया। नाज़रीन, मैं इससे पहले आपको एक वाकया सुनाता हूँ। होता यह है कि एक गधा होता है और वो गधा बहुत ज्यादा जब कमजोर हो जाता है तो उसका मालिक उसे उठाकर जंगल में फेंक देता है। वो कहता है कि अब ये मेरे काम का नहीं रहा, वजन नहीं उठा सकता, जख्मी है, उसको फेंक देता है। वो गधा बड़ी मुश्किल से उठता है और उठने के बाद आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ जो है वो जंगल की जानिब बढ़ रहा होता है। तो एक कॉटेज होती है, एक छोटी सी कुटिया बनी होती है, वहां पे वो जाके तो गिर जाता है। जब वहां से एक अल्लाह का वली होता है, एक नेक बंदा होता है अल्लाह का, जो वहां पे कुटिया में रह रहा होता है, वो देखता है एक जख्मी गधे को, तो उसकी थोड़ी सी वो जो उसके पास दवाई वगैरह मरहम होती है वो लगाता है और उसके बाद गधे से पूछता है कि तुम इस हालत को कैसे पहुंचे। उसने कहा कि मेरे मालिक ने सारी जिंदगी मुझे काम लिया है और अब मैं किसी काम का नहीं रहा तो उसने मुझे इस तरह से यहाँ पे फेंक दिया है। तो उस अल्लाह के बंदे को उस पर तरस आता है और वो कहते हैं कि अच्छा, ये मैं तुम्हें ना एक शेर की खाल दे रहा हूँ, इसको अपने ऊपर पहन लो और पहन कर जो है वो तुम बचते रहोगे, अदरवाइज तुम्हें जख्मी समझ कर जंगल के जानवर खा जाएंगे। तो उसने उसके ऊपर शेर की जो खाल है वो चढ़ा दी। अब गधे को एक नसीहत की कि ये तो मैं तुम्हारे ऊपर चढ़ा रहा हूँ, लेकिन जब तुम्हारी सेहत ठीक हो जाए और तुम भले चंगे हो जाओ तो फिर तुमने एक काम करना है कि अपनी औकात नहीं भूलनी और तुम हिंगना नहीं है, यानी कि जो हिंकनाना होता है इसका गधे का, वो नहीं तुमने करना। पंजाबी में उसे कहते हैं हिंगनी। तो नाज़रीन, हुआ ये कि वो गधा जो है वो खाता पीता रहा, कुछ ही अरसे के अंदर उसकी सेहत जो है वो बेहतर होगी और इतनी बेहतर हो गई कि वो जब शेर की खाल पहनकर भागता था और जो छोटे छोटे जानवर थे उसके आगे लग के भागते थे, उसको बड़ा मजा आता था और वो बड़ा एंजॉय करता था कि देखें मैं शेरों के झुंड के अंदर घूम रहा हूँ, शेरनियां मेरी तरफ रश्क से देख रही होती हैं और मैं जो है वो उनके अंदर वैसे। जब कुछ अर्सा गुजरा तो उसको हिंगनी आ गई, यानी उसको इनकनाने की जरूरत महसूस हुई, लेकिन उसे उसकी फकीर की जो बात थी वो याद आ गई कि तुम नहीं हिंगना नहीं है। तो उसके बाद नाज़रीन हुआ ये कि कुछ ही टाइम गुजरा, वो मजबूर हो गया, बड़ा कंट्रोल कर करके एक दिन उसने कहा चलो ठीक है, ये मैं पहाड़ के पास जाता हूँ और वहां पे जाके जरा अपना जो उनकी हिंगने की हिंकनाने की जो उसकी ख्वाहिश थी वो पूरी करता हूँ। जैसे ही नाज़रीन वो वहां पे जाता है तो वहां पे वो देखता है कि यहाँ पे आसपास कोई नहीं और वहां पे वो गधे वाली अपनी हिंगनी जो है वो शुरू कर देता है। जैसे ही वो हिंगता है तो उसके बाद पता लग जाता है कि ये तो गधा है और किचार के अंदर बैठा हुआ शेर पहचान लेता है कि ये तो शेर नहीं, हमारी बरादरी का नहीं है, ये तो गधा है। और उसके बाद वो क्या करता है, वो हमला करता है और हमला करके उसकी शेर की खाल जो है उसको चीर फाड़ देता है
اور اس کو ٹکڑوں میں تقسیم کر دیتا ہے۔ ناظرین بالکل اسی طرح جولانی کے ساتھ ہوا ہے۔ جولانی نے اپنے اوپر مجاہدین اور اسلام طاری کر کے، اسلام کی کھال پہن کے، مجاہدین کی کھال پہن کے مسلمانوں کو بے وقوف بنایا اور انہیں کہا جی کہ ہم تو جو غزہ ہے اس کو فتح کرنے جا رہے ہیں، لوگوں کو اکٹھا کیا، نیا نام جو ہے رکھا تحریر الشام، اور اس کے بعد آگے بڑھنا شروع کر دیا۔ اب جب ناظرین اس نے شام کے اوپر دیکھا کہ کوئی بھی نقصان کیے بغیر میں شام کے اوپر قبضہ ہو گیا، تو اس نے کہا لو اب تو مزے آ گئے، ابھی تو اقتدار کے مزے لینے کا ٹائم ہے۔ اور پھر ناظرین اس نے ہینگنی نکالی ہے اپنی، اور اس نے کہا ہے کہ ہم کسی بھی ملک کو شام سے اسرائیل پر حملہ کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ ناظرین یہ ہے اصل حقیقت اس سو کارڈ مجاہد کی۔ ناظرین یہ باغی دہشت گرد جو اس وقت شام کے اوپر قابض ہیں، انہوں نے اپنا آپ دکھا دیا ہے، بتا دیا ہے کہ ہم اسرائیل کے محافظ ہیں، ہم اسرائیل کے تحفظ کے لیے یہاں پہ بیٹھے ہیں اور ہمیں اسی مقصد کے لیے لایا گیا ہے۔ ناظرین اب بھی اگر کسی کے دماغ کے اندر کوئی خناس بھرا ہوا ہے، اب بھی انہیں کو مجاہد سمجھتا ہے، تو میرے خیال میں افسوس ہے اس کی عقل پہ۔ اس کو سوائے بالکل جس طرح سے اس نے کہا جی کہ میری کوئی دشمنی نہ تو کسی اسرائیل سے ہے، نہ امریکہ سے ہے، میری دشمنی ہے تو میری ایران سے ہے، میری حزب اللہ سے ہے، میری حماس سے دشمنی ہے، اور ان کے خلاف میں نے اقدامات اٹھانے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس نے اپنا آپ دکھا دیا اور بتا دیا ہے کہ میں اس مجاہد کی کھال کے اندر ایک ایسا ہینگنے والا جانور ہوں کہ میں اپنا آپ دکھا بیٹھا ہوں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ۔ دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی اہم خبر ہے، اور وہ خبر ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے۔ ناظرین ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ترکی جو ہے وہ سارے دہشت گردوں کا مکمل کنٹرول ترکی کے پاس ہے، نہ کہ امریکہ کے پاس۔ چاہے امریکہ ان کو استعمال کرتا ہے، لیکن اس نے کہا کہ ٹوٹل کنٹرول اس وقت جو ہے ترکی کے ہاتھ میں۔ رجب طیب اردوان جو ہے وہ اس کو کنٹرول کر رہا ہے، وہ ان کو اسلحہ دے رہا ہے، وہ ان کو تیار کر رہا ہے، وہ سازشیں بنتا ہے، وہ سارا کچھ کرتا ہے۔ اندازہ لگائیں ناظرین، جو بشار الاسد ہے وہ اس کا بیسٹ فرینڈ تھا، اکٹھے یہ فیملی ویکیشنز کے اوپر جایا کرتے تھے، لیکن اس کی کمر میں اس نے خنجر گھونپا۔ اور کل اس نے بات کیا کی تھی، ابھی کل اس نے جو بڑا بیان دیا ہے، اس نے کہا کہ ہم نہیں چاہتے تھے کہ بشار الاسد کی حکومت ختم ہو، ہم تو صرف یہ چاہتے تھے کہ یہاں پہ جو دہشت گرد ہیں یا انتہا پسند ہے اس کا خاتمہ ہو۔ بہرحال اب جو ہے اس نے یہ بھی بیان دے دیا کہ ہم یہاں پہ جو اہم ترین علاقے ان کو اپنے قبضے میں لیں گے، ان کو ترکی کا حصہ بنائیں گے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ شام کے راستے جو تیل اسرائیل تک گیس پائپ لائن جا رہی ہے، وہ سب سے بڑا مقصد تھا اس کا، اور ایران کی یہاں پہ موجودگی پر یہ منصوبہ عمل مکمل نہیں ہو سکتا تھا۔ اب ناظرین کچھ اہم ترین انکشافات سامنے آئے ہیں کہ یہ جو گیس کا منصوبہ ہے سارا، اس کو جو لیڈ کر رہا ہے یا جو یہ گیس اس کو پہنچا رہا ہے، اس کا جو مین کنٹریکٹر اور آنر جو ہے وہ رجب طیب اردوان کا بیٹا ہے، جو یہ اسرائیل کو گیس جو ہے فراہم کرنے کے لیے جو اس کے ذریعے آذربائیجان کے ذریعے آ رہی ہے، تو اس کا مین کنٹریکٹر جو ہے وہ یہ جو رجب طیب اردوان کا بیٹا ہے۔ تو یہ ناظرین ذاتی مفادات کی جنگ ہے، یہ ذاتی مفادات کے معاملات ہیں۔ امت مسلمہ کو دھوکہ دے کر، امت مسلمہ کو بے وقوف بنا کر، جس طرح انہوں نے اپنے ذاتی مفادات پر قومی اور ملی مفادات کو تباہ و برباد کیا ہے، انہی غداریوں کی وجہ سے مسلمان آج پوری دنیا کے اندر ذلیل ہو رہے ہیں اور سارے الگ الگ قبلہ بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ کسی کو کسی سے کوئی مطلب نہیں ہے۔ عرب ہیں، انہوں نے اپنے مفادات دیکھنے ہیں، ترکی نے اپنے دیکھنے ہیں، شام نے اپنے دیکھنے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین جو غزہ کے معاملات ہیں، غزہ کے مسلمانوں کے معاملات، اس کے اوپر پھر کون کھڑا ہوگا؟ اکیلا ایران کہاں جائے گا؟ ایران نے ناظرین ان کو نہ صرف ہتھیار بنانے کے طریقے بتائے ہیں، جدید ترین ٹریننگ ان کو فراہم کی ہے، سب کچھ کیا ہے، لیکن ایران اکیلا کہاں پر جائے گا؟ اب یہ جو کہہ رہے ہیں جی ایران کو ہم نے یہاں سے بھگا دیا، یہ کر دیا، تو اب اپنی اوقات بھی انہوں نے دکھا دی ہے کہ ہم کیا ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔